बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे और मेरी दुआ है कि आप चाह रहे हैं खुश आबाद रहें, इससे मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज बहुत ही ज़्यादा टाइम के बाद मैं इस तरह ये सीन भी वीडियोज़ बना रही हूँ, तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो बात मैं यहाँ पे करूँगी, कोई मैं लंबी बात नहीं करूँगी, कोई भी पहले वाली बात नहीं करूँगी, क्योंकि मैं आजकल की जो वीडियोस उनकी अपलोड हो रही हैं सितारा की, उसी पे बात करूँगी। सितारा के बहुत ही ज़्यादा दुश्मन हैं, बहुत ही ज़्यादा लोग उनके अगेंस्ट वीडियोस भी बना रहे हैं, लेकिन आप यकीन करें कि हम लोग बहुत पहले के उनके सब्सक्राइबर हैं। हमने उनकी वीडियो तब देखने शुरू की थी ज़्यादातर जब से सितारा ने अपने हस्बैंड की दूसरी शादी, मतलब कि उसने खुद की थी, लोग कहते हैं कि सितारा ने करवाई थी। तो बात ये करूँगी कि देखें सितारा ने क्या कुछ नहीं किया अपने घर के लिए, अपने बच्चों के लिए उस औरत ने क्या कुछ नहीं किया। आज लोग जो उसके अगेंस्ट वीडियो बना रहे हैं उनको थोड़ा सा एहसास होना चाहिए कि वो एक माँ, एक औरत है। जिस तरह कौसर ने किया उसके साथ, और कौसर कर भी रही है ना, वही औरत है जो बर्दाश्त कर रही है। मुझे बताएं कि उसके हस्बैंड के अगर शादी कर ली थी, इसमें सितारा का कोई कसूर नहीं है, क्योंकि उनके ख़ानदान वालों ने इसी तरह के उनके ख़ानदान में है कि दो दो शादियां की हुई हैं। हर इंसान ने, जो भी उनके रिश्तेदार हैं, उन्होंने दो दो शादियाँ की हुई हैं। सितारा ने नहीं कहा था। कौन ऐसी औरत है जो खुशी से सौतन को बर्दाश्त करती है? सौतन इतनी बहुत ही अच्छी और बहुत ही स्वीट चीज़ नहीं है, बहुत ही बुरी चीज़ है सौतन। अल्लाह पाक किसी पे भी सौतन का ये जो बोझ जन न डाले और नहीं कोई औरत को ये दुख दे। देखिए, औरत मर्द जब दो शादियां करता है ना, तो उसको ये सोचना भी चाहिए कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जब शादियाँ की थी ना, तो उन्होंने सुन्नत में नहीं की थी, बल्कि फ़र्ज़ नहीं था कि 4 शादियाँ करो। बेवा औरत है तो बेवा औरत से आप इस वजह से शादी करो कि उसकी कफ़ालत करने वाला कोई नहीं है। उन्होंने कुंवारी से भी शादी की थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और बड़ी उम्र के औरत से भी शादी की थी, सिर्फ लोगों को ये दिखाने के लिए, तरगीब देने के लिए कि आप लोग भी जब देखो कोई बेसहारा औरत है तो आप उसको सहारा दो। लेकिन जब ये साजिद भाई ने शादी की थी, कोई शादी की तुक भी नहीं बनती थी। आप उस टाइम कौसर को ना छोड़ते जिस टाइम आपकी वो मंगेतर थी। इसके बाद आपने उसको छोड़ दिया, आपने सितारा से शादी कर ली। इसमें सितारा का तो कोई कसूर नहीं है। सितारा ने नहीं कहा था कि आप दूसरी शादी करो। जब आपने दूसरी शादी कर ली तो दोनों बीवियों को मसावी हकूक़ भी देने चाहिए ना। एक ही तरफ आप लोगों का पलड़ा उसका बारी है, कौसर की तरफ सितारा को तो बिल्कुल भी वो लिफ्ट नहीं करवा रहा। अब सितारा के बच्चे माशाल्लाह से बड़े हो रहे हैं, उनको माँ की भी ज़रूरत है और बाप की भी ज़रूरत है। अब वो दूसरे सिटी में आ गई है, उसका अपना शहर तो नहीं है ना इस्लामाबाद। अब यहाँ पे मर्द की कदम कदम पे औरत को ज़रूरत होती है। अब 2 शादियाँ हैं, एक रात इनके घर में रहे, एक रात कौसर के साथ रहे। अब सितारा के लोग कहते हैं सितारा ने व्यूज़ के लिए ये किया, ड्रामा किया, बच्चे को अडॉप्ट किया जो कौसर का बेबी है, और ये इस वजह से कर रही है। अल्लाह के बंदो, थोड़ी सी शर्म और हया आप लोग करो। अगर आप लोगों में बची है तो ये ना हो कि आज आप लोग इस औरत पे बात कर रहे हो, कल आपकी भी ऐसा हो जाए, आपको भी इस तरह की ज़िंदगी बसर करनी पड़े। तो इस तरह के नहीं है। कुछ ये सितारा ने तंग आकर वीडियोस बनाई कि उसके सब्सक्राइबर उसको नहीं छोड़ रहे थे। और फिर हम लोगों ने भी देखा था सितारा के साथ ये बंदा बहुत ही लिए दिए रहता है, कोई भी इसके चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं होती, कोई भी इसके साथ वो ठीक तरह से बर्ताव नहीं करता। हालांकि जब कौसर के सामने जाता है तो वो डिंटोने का इश्तिहार बन के जाता है। तो सितारा ने बहुत मजबूर होकर उसको ये कहा कि तुम या मुझे रखोगे या उसको रखो, या तुम दोनों के दरमियान एक जैसा सलूक करो। मेरे बच्चे उदास हो जाते हैं जब रात को बाप को नहीं देखते। आयत जो है ना वो बाप के साथ बहुत ज़्यादा अटैच है। तो जब वो देखती है कि मेरे बाबा चले गए हैं इब्राहिम के पास दूसरे घर में, तो वो बच्ची जो है ना बहुत ही ज़्यादा इस बात का लेती है, क्योंकि बच्चे अभी स्टडी उनकी हो रही है। तो इतने बच्चों को अब माइंडली तौर पे डिस्टर्ब नहीं होने चाहिए कि वो बच्चे जो है ना वो अपनी एजुकेशन पे भी बिल्कुल फोकस ना करें। आज वो देखें वो औरत खुद पे करती है ना, अपने डिपेंड करती है, उसकी अपनी सैलरी आती है, वो औरत अपना काम कर रही है, वो अपने हस्बैंड से नहीं लेती है, उल्टा अपने हस्बैंड को देती है।
اگر وہ عورت آج اس کو ساجد کو چھوڑ دیتی ہے تو اس کو کوئی مشکل پریشانی نہیں ہوگی، کیونکہ اس کے ملینز میں سبسکرائبر ہیں اور اتنے اچھے اس کے چاہنے والے ہیں نا کہ وہ اس کو کسی مشکل پریشانی میں دیکھ کر نا اس کو ہمیشہ اس کی ہیلپ کریں گے، جو بھی اس کے مشکل آئی نا وہ بہن بھائی بن کے اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ آج کل اپنے رشتہ داروں کی طرح نہیں کہ کسی کو رشتہ دار کو دیکھیں مشکل میں اور ہم لوگ مزے کریں، اس کی طرف دیکھیں بھی نہیں، اس کے بہت ہی اچھے سبسکرائبر ہیں ماشاءاللہ سے، اور اس کی وہ ہیلپ بھی کریں گے۔ آج وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہ رہی ہے نا تو یہ ستارہ کی شرافت ہے، ستارہ پہ بات کرنے والے شرم سے ڈوب کے مر جاؤ آپ لوگ۔ ستارہ نے جو کچھ بھی کیا اپنے بچوں کے لیے کیا اور کر بھی رہی ہے بچوں کے لیے، تو اگر وہ عورت اس کو چھوڑ بھی دیتی ہے نا تو وہ حق بھی جانے میں اس کا حق ہے، کیونکہ وہ اس کو بالکل بھی توجہ نہیں دے رہا ہے، اس کے لیے سارا کچھ کوثر ہے اور کوثر کا بچہ ہے۔ آج وہ کہہ رہا تھا کوثر کا خواب پورا ہوا، کوثر کو میں نے فریج لے کر دیا، کوثر کو ایئر کولر لے کر دیا، تو ستارہ اپنے پیسوں سے لے رہی ہے۔ اس کی آپ نے آنکھوں میں درد نہیں دیکھا ستارہ کی آنکھوں میں؟ وہ عورت کتنی زیادہ برداشت سے کام لے رہی ہے صرف اور اس وجہ سے کہ اس کا تماشا نہ بنے۔ وہ وائی ٹی پہ ہے، آپ لوگ اور لوگوں کی دیکھیں ولاگرز کی جو بے حیائی پھیلاتی ہیں، جو لوگوں سے بھیک مانگتی ہیں، جو جن کا آئے دن یہی ہوتا ہے کہ ٹک ٹاک لائیو آ کے مجرا دکھا کے لوگوں سے لینا۔ آپ لوگوں نے کبھی ستارہ کو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ ہمیشہ وہ اپنا کام کرتی ہے، اپنی ولاگ بناتی ہے، اپنی روٹین شیئر کرتی ہے۔ پھر آپ لوگ کہتے ہو کہ اس نے رمضان ہے کہ پتہ نہیں کیا اس کو گھر سے نکال دیا، اس نے انیتا کو گھر سے نکال دیا۔ اللہ کے بندو، وہ اس کے ماموں کا بیٹا ہے، اس کا کزن ہے، اس کے ساتھ وہ کہیں آتی جاتی ہے نا تو اس کو کوئی بندہ بھی نہیں کہہ سکتا ہے۔ تو آپ لوگوں نے اس کو ناراض بھی کر دیا، اس کو گاؤں بھی بھیج دیا۔ بابر جب آیا تو اس کے گھر کی کیئر کرنے کے لیے آیا، وہ بھی اس کا رشتہ دار ہے۔ جو بھی سب رشتہ داروں نے اس کا ساتھ دیا تھا نا، آپ لوگوں کو پتہ ہے، سب لوگوں نے ساجد بھائی کا ساتھ دیا تھا۔ ستارہ ایک دم اکیلی ہو گئی تھی، کوئی بھی بندہ اس کے ساتھ نہیں تھا۔ وہ عورت اکیلی بیٹھ کے رو رہی تھی، اس کو کوئی کندھا بھی ایسا میسر نہیں تھا جس پہ وہ سر رکھ کے نا اپنے دکھ سکھ کہہ سکتی۔ بہن نے اس کے ساتھ کیا بےغیرتی دکھائی آپ کے سامنے ہے۔ سلمہ کی حقیقت آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ سلمہ جو کچھ بھی ہے نا آپ لوگ بہت اچھی طرح سے جانتے ہوں گے۔ مدینہ شریف مقدس ادھر جگہ میں رہ کر بھی وہ اور جھوٹ سے باز نہیں آتی۔ اس کے ہسبینڈ بھی کبھی آپ لوگوں نے خوشی دیکھی ہے چہرے پہ؟ آپ لوگ تو یہ بھی بولو گے کہ وہ کسی کو یاد کر رہا ہوگا، کسی نے یہ کیا۔ اللہ کے بندو، آپ ان کے سر پہ کھڑے ہو ستارہ کے کہ میں نے کل کامنٹ پڑھے ستارہ ایسی ہے، ستارہ زانی ہے، وہ ہے۔ ڈرو اس وقت سے، اللہ نہ کرے کہ یہ باتیں پلٹ کر آپ پہ آ جائیں۔ تو ہم لوگوں نے تو کوئی ستارہ کا ایسا عیب نہیں دیکھا۔ اگر وہ چاہتی تو وہ غلط ہوتی، اسی ٹائم وہ اپنے ہسبینڈ کو چھوڑ دیتی۔ جب اس کے ہسبینڈ نے شادی کی تھی بنا اس کے بتائے، وہ کہہ رہا تھا میں اب پنجاب جاؤں گا اور پنجاب میں جا کے نا میں شادی کروں گا، اس بنا اس کے پوچھے، بنا اس کی اجازت لیے، تو ستارہ اگر چاہتی اسی ٹائم اس کو سے طلاق ہم طلبہ کر سکتی تھی کہ مجھے طلاق دو، آپ کی اپنی رہیں، میری اپنی رہیں۔ بچے اس کے پاس تھے اور اس کے پاس اس کا چینل تھا، وہ پڑھی لکھی بھی ہے، وہ کام بھی کر سکتی۔ وہ کہتی ہے میں نے سلائی بھی کی ہے، میں نے پارلر کا بھی کیا ہے کام، تو پھر بھی وہ کر سکتی۔ 3 اس کے بچے ہیں، کوئی زیادہ بچے بھی اس کے نہیں ہیں، پھر بھی اس عورت نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ لے کر چلی ہے۔ اس نے بہت ہی خوشی کے ساتھ اپنی سوتن کو برداشت کیا۔ اب اس کا بیبی ہوا ہے، آپ لوگوں نے دیکھا ہے، ایک بہن کی طرح اس کی کیئر کی ہے۔ اب اگر ساجد بھائی اور کوثر کر رہے ہیں تو اس کے وہ بھی جواب دے ہوں گے اللہ کے سامنے، کیونکہ اس عورت نے اپنا پیسہ بھی ان پہ لٹایا، اپنا وقت بھی ان کو دیا، اس کی ماں کی بھی خدمت کی ہے۔ آج آپ لوگ ستارہ پہ باتیں کرنے والے، آپ کے لیے شرم کا مقام ہے، شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ اب اگر وہ دیکھتی ہے کہ اس کا ہسبینڈ اس کے مطالبے مانتا ہے، یعنی پھر اس نے کہا کہ میری اور ساجد کی رائیں جدا ہو جائیں گی، میں بچوں کو بھی اس سے ملنے کے لیے نہیں دوں گی۔ تو میں نے تو یہی سمجھا تھا کہ آپ لوگوں کی جو باقی ریئیکشن والے ان کی ویڈیوز کو دیکھا کہ مجھے اس پہ بات کرنی چاہیے، تو میں نے بات کی۔ تو اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔